बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी हैं। आखिर इमरान खान ने 24 नवंबर की ही ज़िद क्यों की? एक मारूफ सहाफ़ी, एक बड़े सहाफ़ी ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है, इस पर बात करेंगे। और पिंकी पीरनी की पर्दे के पीछे जो धमकियां दे रही थी एमएनएज और एमपीएस को, वो ऑडियो लीक हो गई है, इस पर भी बात करेंगे। और मैंने कहा था ये ऑडियो लीक होगी, अगर आपको याद हो तो। और मैं एक बहुत बड़े स्कॉलर का जमहूरियत पे सिर्फ 30 सेकंड या उससे भी कम एक क्लिप आपको सुनवाता हूँ। आप यकीन कीजिए आपके 14 तबक रोशन हो जाएंगे। आप इस तरह से, आपने कभी इस तरह की तारीफ, वसी तारीफ सुनी नहीं होगी। फिर आप कहेंगे, आशाशकार उठेंगे, दाद दिए बगैर नहीं रह सकेंगे कि मुझे बजाते खुद इस क्लिप ने बहुत इम्प्रेस किया। ये मैं आपको सुनवाने जा रहा हूँ। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे और आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके तावन से लग रहे हैं। वीडियोस में धड़ाधड़ शेयर कर रहा हूँ, ग्रुप्स में भी, यहाँ पर भी। और आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए, जो लोग जोड़ों का पानी पी रहे हैं, उस प्यासी इंसानियत को पानी पिलाइए, उन नमाजियों को फैसिलिटेट कीजिए। आगे रमज़ान शरीफ 2-3 महीने तक इंशाअल्लाह, उस हवाले से उनको रमज़ान शरीफ में रोज़ादारों को भी फैसिलिटेट कीजिए। हमारे पास एक मसाजिद की लंबी लिस्ट मौजूद है, जहाँ जो बेआब इलाकों की मस्जिदें हैं, तो इस वजह से उनमें आप एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगवाइए। और नेट की बहुत ज़्यादा, इंटरनेट की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं, बहुत ज़्यादा। मतलब वो 2-2 3-3 घंटे कभी लग जाते हैं यूट्यूब की वीडियो अपलोड करने में। ट्विटर को बंद किया हुआ है, वीपीएन माशाल्लाह मौलाना हजरात ने हराम करार दे दिया है। तो वो मैंने बात की थी, तो कुछ दोस्तों को बुरा लगा था कि आप जो है इस्लाम या इस्लामी मालूमात या कुछ न, किसी की मिरास नहीं होती। अगर आपने कुछ पढ़ा हो तो उसमें अपना मजाक बनवाया गया पूरी दुनिया में। खुद राना सनाउल्लाह साहब ने क्या कहा है कि भाई इससे क्या ताल्लुक़ है शरीयत का, और ये फ़लाँ ये वो। पीपल्स पार्टी ने क्या कहा है, और तो और मौलाना तारिक जमील ने क्या कहा है। इससे पहले भी एक फ़तवा आया हुआ है जामिया बनोरिया का, कराची का, उससे आप ज़रा देख लें, उससे इस फतवे को टैली कर लें। तो ये जो दरबारी मुल्ला होते हैं ना, ये जो तमाशा बनाते हैं अपना भी मज़हब का, इस्लाम का, पाकिस्तान का, हर जगह पर, इस वजह से कुछ लोगों को बड़ी मिर्ची लग गई थी जब मैंने कहा था। और वो करें भाई, आपसे एक फितना कंट्रोल नहीं होता। आप पूरी कम्युनिटी को, पूरी पाकिस्तानी कौम को तबाह करना चाहते हो, ये कोई तरीका है? फितने को कंट्रोल करो भाई, फितने के फॉलोअर्स को कंट्रोल करो, वो आपसे कंट्रोल नहीं होते। आप पूरी पाकिस्तानी कम्युनिटी का सत्यानाश करना चाहते हैं, आप पूरी पाकिस्तानी कौम का सत्यानाश करना चाहते हैं। ये कोई बात हुई? आप उस फितने को कंट्रोल कर नहीं सकते और आप सबके कारोबार बंद करना चाहते हैं। मैं देख रहा था बहुत सारे लोग ये कह रहे थे, मुझे पर्सनली बताया कि भाई हमारे बहुत बड़े बड़े यहाँ पे कारोबार चल रहे थे पाकिस्तान में, बहुत सारे मुलाजमीन हमने रखे हुए थे, करोड़ों के कारोबार थे, अब वो बंद हो रहे हैं और हम बाहर जा रहे हैं। बस हम बाहर वहाँ से हम करेंगे, इधर से किसको नुकसान हो गया? पाकिस्तानियों को नहीं नुकसान हुआ। ये जो जिस तरीके से बाहर पाकिस्तानी और नौजवान भागे दौड़े जा रहे हैं, ये सिर्फ कोई इमरान खान की मोहब्बत या इस हुकूमत की नफ़रत में नहीं जा रहे। आपने उनका सत्यानाश किया हुआ है, आपने उनके पैरों पर कुल्हाड़ी चला दी है, आपने इंटरनेट बंद किया हो, कभी बंद कर देते हो, कभी सुस्त कर देते हैं। इस तरह से नहीं, कंपनियां तो ऐसे नहीं चल सकेंगी ना कि आप इस तरह से करें और वो जनाब वो जैसे वो बाहर नहीं भागेंगे तो क्या करेंगे जिनका कारोबार यहाँ पे बंद होगा। आपको पता है यूट्यूब से कितने लोगों का कारोबार और रोज़गार आ रहा है, फेसबुक से कितनों का आ रहा है, ट्विटर से कितनों का आ रहा है। आपको पता है बाकी फ्रीलांसर्स कितने हैं, करोड़ों रुपए का नुकसान। और अगर खुदा न खास्ता यही लोग जो करोड़ों की तादाद में बेरोज़गार हो, हुकूमत के पास तो रोज़गार है ही कोई नहीं ना, करोड़ों की तादाद में बेरोज़गार हो के घर बैठ गए, तो फिर इन्होंने डाके डालने शुरू कर देने हैं, इन्होंने चोरियां करनी शुरू कर दी, इन्होंने इंतशार करना शुरू कर देना है। तो फिर सल्यूट किसको मारना है, शुक्रिया किसका अदा करना है? हुकूमत का, रियासत का, इस्टेब्लिशमेंट का, जुडिशरी का, इमरान खान का, किसका अदा करना है? ये एवं ही बातें। फितना आपसे कंट्रोल नहीं होता और आपने कौम का सत्यानाश करना शुरू कर दिया है। ये मैं सबसे पहले जमहूरियत का जो क्लिप है
जो ऐसा, आप यकीन कीजिए, जो ऐसा क्लिप है आप हैरान रह जाएंगे। एक जमहूरियत का ऐसा क्लिप जिसकी तारीफ आपने, ये इससे बेहतर तारीफ आपने सुनी नहीं होगी। ये आप देख लें, ये आप ज़रा सुन लें, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। और बहुत ही इम्पॉर्टेंट कि जो एक बहुत बड़े सहाफ़ी ने इंकशाफ किया है कि इमरान खान ने आखिर 24 को क्यों अनाउंस किया है। ये कड़ाकेदार किस्म की स्टोरी है। ये लीजिए, पहले जमहूरियत वाला सुन लीजिए। उन्होंने ये कहा आज कि जमहूरियत के 3 सतून हैं। आप सबको ये अगर पहले से भी पता होगा, लेकिन आपको अब ये दोबारा दिमाग में अच्छी तरह बैठा लेना चाहिए कि एक सतून है मीडिया, दूसरा सतून है आपकी जुडिशरी, तीसरा सतून है आपकी जमहूरियत। एक सतून, जमहूरियत के सतून बता रही हैं। एक सतून है मीडिया, दूसरा सतून है जुडिशरी, तीसरा सतून है जमहूरियत। ठीक, कभी आपने सुना? तालियां बजा दें। मैंने खुद बड़ा नॉलेज हासिल किया इस क्लिप से, ठीक है ना। मतलब आप अंदाज़ा कीजिए भाई, आपने रियासत के सतून तो सुने होंगे, जो लॉ के स्टूडेंट हैं, जो पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हैं, वो मेरी गवाही देंगे इसकी। रियासत के सतून तो सुने होंगे ना, कि एक मुकन्ना होता है लेजिस्लेचर, एक जुडिशरी होती है अदलिया, और एक एग्जेक्टिव होती है जो हुकूमत। ये इस चौथा सतून इनफॉर्मल तरीके से कहा जाता है कि रियासत का चौथा सतून वो मीडिया है। ठीक हो गया ना, क्योंकि प्रेस फ्रीडम एंड डेमोक्रेसी राइज एंड फॉल टुगेदर, ठीक कहते हैं ना। अच्छा, इसी तरीके से ये 3 सतून जो आम तौर पे आपको पॉलिटिकल साइंस में पढ़ाए जाते हैं, जी बस, ये जमहूरियत के सतून तो हमने, अब ये तो अलीमा खान साहबा ने इस पर हमारी नॉलेज में इजाफा कर दिया। शुक्र है उन्होंने एक और चौथा सतून नहीं बताया। वो शायद बताती तो वो कहती सिलाई मशीन भी होती है, क्योंकि उसकी बुनियाद पे आप दुबई में, लंदन में अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज़ बना सकते हैं। तो जमहूरियत का सतून ये भी है, सिलाई मशीन भी एक हो सकती है, ठीक है ना। मतलब ये लोग हैं, सितम ज़रीफ़ी ये है, इनके हत्थे कौम चढ़ी हुई है, इनके हत्थे मुल्क चढ़ा हुआ है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, इनके हत्थे मुल्क चढ़ा हुआ है, इनके हत्थे यूथ ही हैं, इनके हत्थे यंग जनरेशन है, ठीक है ना। अब आम तौर मतलब वो क्या है, ये तो उनकी बहन है, उनके खुद चवल आपने नहीं सुने, वो कहते हैं 12 मौसम होते हैं। अब मुझे साबित करके दिखाए कोई बंदा, उनको नेगेट करे कि 12, किसी यूथिया को मनवा के लो, मनवा के दिखाओ कि आपके लीडर ने कहा है कि 12 मौसम होते हैं, ये अब गिनवा के दें। वो आपको गिन के देगा, पुट्ठी सीधी इसी तरह से मारेगा जिस तरह से अलीमा खान ने मारी है, लेकिन वो आपको गिन गिन के देगा कि ये मौसम होते हैं। ठीक हो गया ना। वो ख़ज़ां, बहार, गर्मी, सर्दी, इस तरीके से इसके बाद वो शुरू हो जाएगा जनवरी, फरवरी, 12 उसने पूरे करके देने हैं आपको। ये आप देख लीजिए। उन्होंने, उनके लीडर ने रविंद्रनाथ टैगोर का कॉल जो है ना, वो खलील जिब्रान के मत्थे मार दिया, उससे किसी ने नहीं पूछा। उन्होंने जर्मनी और जापान, किधर जर्मनी किधर जापान, उसकी सरहदें मिला दी, उससे किसी ने भी नहीं पूछा। उनके लीडर ने इकबाल के, अल्लामा इकबाल के हर शेर की टांगें तोड़ दी, उससे किसी भी नहीं पूछा। उनके लीडर ने यानी इस तरीके 12 मौसम बताए, किसी ने नहीं पूछा। पता नहीं क्या क्या चवलियाँ मारी, उनसे किसी ने भी नहीं पूछा कि आप क्या कर रहे हो। मतलब मैं हैरान हूँ, आप मेरी गवाही देंगे। एक लॉजिकल बात होती है ना, जो यूथियों को तो समझ आएगी नहीं, क्योंकि लॉजिक का ताल्लुक तो अक्ल से होता है, अक्ल होता है अपर चैम्बर में, अपर चैम्बर यूथियों का वैसे फारिग है। एक बात है कि किसी भी कौम का, आप देख लें, कोई महल्ले का कोई चुनना होना, कोई लीडर, लोग कहते हैं यार भाई यहाँ कोई सियाना बंदा, ये वो बंदा, किसी भी हवाले से वो यूनिक हो, उसके फ़लाँ ताल्लुकात हैं, उसका ये है, ज़रा समझदार है, ज़रा पढ़ा लिखा है, ज़रा तजर्बाकार है, ज़रा सियासत करता है, ये वो महल्ले वालों ने चुनना हो ना अपना कोई लीडर, अपना को किसी को बड़े को क्वेश्चन, वो समझदार को चुनता है। ठीक, इसी तरह से किसी शहर वाले ने चुनना हो, वो भी समझदार को, मुल्क वाले ने चुनना हो, वो भी समझदार को। यानी कोई लीडर जिसको बनाया जाता है ना, तो वो आम तौर पे परसेप्शन ये है कि दूसरों से किसी भी हवाले से वो ऊपर होता है। ठीक हो गया ना। यानी ज़ाहरी तौर पे आप कह लें
لوگوں کی رائے میں کہہ لیں یہ مطلب یہاں یہ تو لیڈر کا حال ہے کہ جو 12 موسم گنوا رہا ہے، جو ربندر ناتھ ٹیگور کا قول خلیل جبران کے متھے مار رہا ہے، جو کسی عام بندے کے اقوال، کسی عام بندے کے اشعار قطع وہ علامہ اقبال کے متھے مار رہا ہے، علامہ اقبال کا ہر شعر پوٹھا پڑھ رہا ہے، وہ کیا چولیاں مار رہا ہے، وہ پتہ نہیں کیا کر رہا ہے، کسی طریقے سے 1200 350 اس طرح کی گنتی گن رہا ہے۔ یہ جہاں لیڈر کا یہ عالم ہو تو پھر وہ مرید کس کھاتے میں ہوں گے؟ مرشد کہتے ہیں نا ان کو نا، جدھر مرشد کا اس طرح سے ستیہ ناس ہوا ہو، آپ مریدوں سے کون سا ایسا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ وہ آپ کو یہی بتائیں گے کہ جمہوریت کے 3 ستون ہوتے ہیں، ایک ستون ہے میڈیا، دوسرا ستون ہے جوڈیشری، تیسرا ستون ہے خود جمہوریت ہیں۔ کبھی آپ نے یہ سنا؟ انا للہ پڑھ لیجیے۔ آ جائیے، میں اس وجہ سے آپ کو بتاؤں گا، یہ ہمارے ساتھ نصرت جاوید صاحب موجود ہیں، اور یہ نصرت جاوید صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ نصرت جاوید صاحب یہ کہہ رہے ہیں، یہ آپ دیکھ لیجئے، انہوں نے بہت بڑا انکشاف کیا ہے، یہ ذرا آپ انکشاف سن لیجئے، یہ لیجئے۔ عمران خان صاحب نے 24 نومبر کی کال کیوں دی ہے؟ بھائی وہ بات یہ ہے کہ میں تو اپنا دماغ کا وہ میں نے دہی بنا لیا ہے سوچ کے، لیکن میری ایک سورس عام طور پر صحافی کو جب تک کم از کم 3 قابل اعتماد تو نہ کہیں تو نہیں کہنا چاہیے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ان تک یہ اطلاع پہنچ گئی ہے کہ جنرل فیض حمید صاحب کا کورٹ مارشل ٹرائل جو ہے وہ مکمل ہو گیا، اور اس پہ فیصلہ بھی لکھا جا چکا ہے، اور وہ کسی وقت بھی سنایا جا سکتا ہے۔ اچھا، اور جیسے ہی وہ سنایا گیا تو ظاہر ہے کہ نیکسٹ اسٹیپ ہے کہ کسی نہ کسی طرح وہ ایک آدھ سلسلے میں جو الزامات لگے ہوں گے فیض صاحب کے خلاف، اس سلسلے میں خان صاحب کو بھی فوجی تحویل میں لیا جا سکتا ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے انہوں نے پھر یہ لوگوں کا یہ خیال ہے جی، میری ایک سورس کا اب پتہ نہیں، کیونکہ ابھی تک مجھے اور 2 مزید آدمیوں نے سن لیا آپ نے۔ نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں، اور نصرت جاوید صاحب وہ آپ کو ان کے نظریات سے 1000 اختلاف ہونا چاہیے، لیکن نصرت جاوید صاحب شرلی والے لوگ نہیں ہیں، شرلی والے بندے نہیں ہیں، شرلی والے صحافی نہیں ہیں، کم از کم یہ میں آپ کو معلومات غلط بھی ہو سکتی ہیں، جو کوئی سورس بتاتا ہے وہ باؤنس بیک بھی ہو سکتا ہے، یہ ایسی بات نہیں ہے، لیکن شرلی نہیں چھوڑتے نصرت جاوید صاحب کے بارے میں، یہ میں کنفرم کہہ سکتا ہوں، ٹھیک ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب عمران خان صاحب کو کسی پکے آدمی نے بتایا ہے کہ آپ بس کر لو، کیونکہ یہ جنرل فیض کا کورٹ مارشل مکمل ہونے والا ہے، اس کا فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے، وہ فیصلہ آنے کو ہے، وہ کسی بھی وقت آ سکتا ہے۔ کچھ لوگوں نے یہ کہا تھا نومبر کے آخر یا دسمبر کے سٹارٹ، یا اسی طریقے سے کسی بھی وقت آ سکتا ہے۔ اس لیے وہ اگر انہوں نے آپ کا نام لے لیا، اور بہت ساری معلومات کے مطابق تو انہوں نے لے لیا ہے، تو پھر آپ کو بھی ملٹری تحویل میں لیا جا سکتا ہے، پھر کوئی کالا بھونڈ کچھ نہیں کر سکے گا، کچھ بھی نہیں۔ اس لیے آپ اودھم مچاؤ، تو ان کا پکا ارادہ ہے اودھم مچانے کا، کہ جتنا فساد ہو سکتا ہے، خون ریزی ہو سکتی ہے، دنگا فساد ہو سکتا ہے، انتشار جلاؤ گھراؤ ہو سکتا ہے، پنجاب سے بھی وہاں سے بھی آپ آؤ، بس جلاؤ گھراؤ مارو، کچھ بھی کرو، یہاں پہ ایسی کو سچویشن کریٹ کر دو کہ باہر کا میڈیا بھی چیخنے لگے، باہر کے لوگ بھی چیخنے لگیں، ہائے ہائے ہو جائے ہر جگہ پر، کوئی جوڈیشری میں بھی ہو جائے مسئلہ، اس طریقے سے ان کا یہ خیال ہے، وہ یہ کرنے کو ہے۔ ٹھیک ہو گیا، یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہوا تھا، آپ کو اگر یاد ہو تو، کہ یہ ان کی طرف معلومات آ چکی ہیں کہ ملٹری کورٹس میں آپ کو بھیجا جا سکتا ہے۔ جنرل فیض کا بھی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں، بہت ہی اتھینٹک لوگ کہہ رہے ہیں کہ جنرل فیض کو پھانسی کی سزا ہو سکتی ہے۔ یار اگر یہ ہو گیا تو یہ تو بھونچال آ جائے گا۔ میرا اپنا جو پرسنل اسیسمنٹ ہے، کیونکہ انسان کو نا آنیسٹلی اپنی رائے، بعد میں نہیں کریڈٹ لینا، اور یہ اگر کہیں ڈس کریڈٹ بنتا ہے تو وہ بھی لے، کہیں کریڈٹ بنتا ہے تو وہ بھی لے،
میری اپنی اسیسمنٹ جو ہے، میں معلومات نہیں کہہ رہا، میرے پاس معلومات نہیں ہے، میں اپنی اسیسمنٹ کی بنیاد پہ، اپنے تجزیے کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ شاید ہو سکتا ہے ان کو کچھ قید ہو جائے، چاہے وہ عمر قید ہو، 14 سال کی ہو، کسی بھی حوالے سے یہ ہو سکتا ہے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس قید میں ان کے اپنے گھر کو سب جیل قرار دیا جائے۔ یہ ذرا میرے الفاظ نوٹ کر کے رکھنا، میں پھر کہہ رہا ہوں میرے پاس کوئی معلومات نہیں ہے، میں اپنی پرسنل اسیسمنٹ اور میں اپنے پرسنل تجزیے کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں۔ اب دیکھیں کیا ہوتا، ہو سکتا ہے ان دوستوں کی بات سچی ہو جائے کہ جنرل فیض کو سزائے موت ہو جائے، لیکن میرا جو اپنا پرسنل خیال ہے وہ یہ ہے کہ ان کو قید ہو سکتی ہے۔ اب وہ کتنے عرصے کی ہوگی عمر قید، 14 سال، 10 سال، جتنا 3 سال، 6 سال، جتنے بھی، اور ہو سکتا ہے کہ ان کی جو اپنی رہائش گاہ ہے وہ وہاں پر یا جدھر بھی ان کے وہ اپنا ان کو کوئی سب جیل قرار دیا جائے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور ان کو ہو سکتا ہے اڈیالہ میں نہ رکھا جائے یا کوٹ لکھپت میں یا ادھر ادھر کہیں، ہو سکتا ہے ان کے گھر کو سب جیل قرار دے کے پرویز مشرف کی طرح ادھر رکھا جائے، اور یہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے اور کیا صورتحال اس کی ہوتی ہے، اور ان کے رینکس واپس ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ جب وہ کسی کو سزا ہو جاتی ہے تو پھر تو ڈیفینیٹلی ہونے چاہیے نا، تو یا صرف رینک واپس کر کے اور سارا کچھ، یہ بھی بہت بڑی سزا ہوتی ہے، لیکن یہ اتنی بڑی سزا نہیں ہے میں سمجھتا ہوں جتنا بڑا وہ کما چکے ہیں۔ آ جائیں بھائی پنکی پیرنی جو پردے کے پیچھے دے رہی تھی دھمکیاں، پس پردہ دھمکیوں کے ماشاءاللہ پس پردہ دھمکیوں کے نتائج آ گئے۔ پس پردہ دھمکیوں کی آڈیو لیک ہو گئی ہے۔ کچھ عرصہ پہلے ہم نے سنا تھا، 2 دن پہلے، کہ وہ کہتے ہیں کہ جی آپ ویڈیو اپنا موبائل نہ لے کے جائیں، آپ اس طریقے سے وہاں پر موبائل نہیں لے کے جانا، آپ نے کوئی چیز ایسے ڈیوائس نہیں لے کے جانی جس سے ریکارڈنگ ہوتی ہے۔ پنکی پیرنی پردے کے پیچھے خطاب کر رہی ہوتی، ادھر بہت سارے لوگ بیٹھے ہوتے، اور پھر بہت سارے لوگ بیٹھے ہوتے اور ان کے موبائل اندر لانا پابندی تھی۔ مجھے اسی وقت شک پڑ گیا تھا، میں نے کہا آڈیو ان کی ضرور لیک ہوگی، اور وہ لیک آؤٹ ہو گئی ہے جناب، ان کی آڈیو لیک ہو گئی ہے۔ اور پھر وہ اس کے بعد جو ہے نا وہ کس طریقے کی دھمکیاں دے رہی ہیں، بار بار خبریں تو باہر آ رہی تھیں، آخر کیسے خبریں باہر آ رہی تھیں، جو وہی لوگ ادھر بیٹھے ہوتے تھے وہی بتاتے ہوں گے نا۔ تو یہ آڈیو ویسے تو بہت لمبی ہے کہ 10 12 13 منٹ کی، لیکن اس کا جو کچھ کرکس ہے وہ چھوٹا سا، وہ میں آپ، کیونکہ آپ اس کو مین سٹریم میڈیا بھی چلا رہا ہے نا، یہ آپ سن لیجئے پھر اس پہ کرتے، آپ ذرا غور سے سنیے گا۔ اس کو میں نے کوشش کی ڈی نوائز کرنے کی بھی، ذرا وہ دور کی آواز تھی نا، تو کسی نے ریکارڈ کر رہا ہوگا کوئی، تو اس وجہ سے ان کے، لیکن یہ آپ ذرا غور سے سنیے گا کس طریقے سے یہ دھمکیاں دے رہی ہیں، کس طریقے سے دھمکا رہی ہیں۔ ابھی تو کہتے ہیں ہمارا سیاست سے تعلق ہی کوئی نہیں، آپ بتائیں کہ یہ دھمکیاں دے رہی ہیں، آپ نے کتنے بندے لانے ہیں، نہیں تو آپ کو سیاست سے فارغ کر دیا جائے گا، آپ کو یہ کرنا، ویڈیو آپ نے گاڑیوں کے اندر بنانی ہے۔ ابھی یہ ساری چیزوں کے باوجود، اور اگر آپ گرفتار بھی ہو گئے تو تب بھی آپ فارغ ہوں گے۔ اس طرح کی دھمکی دے رہی ہیں پنکی، ابھی تو یہ اس طرح کی دھمکی دے رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ یہ سیاسی بھی نہیں ہے، غیر سیاسی خاتون ہے۔ آپ سوچیں اگر یہ سیاسی بن گئی تو انہوں نے تو آگ لگا دینی ہے۔ یہ ذرا سن لیجیے۔ کہ ہر ایم پی اے 5,500 ہر ایم ایل اے 10,000 لے کے اپنا علیحدہ قافلہ نکلے گا۔ کوئی بھی نہیں کہے گا کہ میں نے اس کو جوائن کیا، اور کوئی یہ بھی نہیں کہے گا کہ میں گرفتار ہوں، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ گرفتاری کا کام ابھی انہوں نے شروع کر دینا ہے۔ اس لیے اپنے پہلے سے سادہ گرفتاری کا لائن یاد رکھیں کہ آپ نے اپنے آپ کو گرفتاری سے کیسے بچانا ہے۔ دوسرا خان نے یہ کہا تھا کہ یہ بات کسی بھی نہیں سنی جائے گی کہ میں گرفتار ہو گیا اس کے میرے لوگ اس جگہ پہ نہیں پہنچ سکے۔ خان نے کہا آپ ہر بندہ اپنی نوکری دے گا جس پہ وہ بہت زیادہ ٹرسٹ کرتا ہے، اس کا دوست یا اس کا فیملی ممبر، تاکہ جب قافلہ نکلے گا آپ کی جگہ کو خالی نہیں چھوڑا جائے گا، اور بعد میں یہ نہیں سنا جائے گا کہ آپ گرفتار ہو گئے، شیئرنگ ہو گئی، یہ ہو گیا، اس لیے آپ لوگوں کو وہاں سے جانا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ صرف آپ کو گھر پر کو نہیں لینا، آپ نے عوام کو بھی اپنے ساتھ شامل کر کے اسٹاپ پہ پہنچنا ہے۔ پھر انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہر قافلہ، ہر ایم ایل اے، ایم پی اے، صدر، سیکرٹری اپنا واٹس ایپ کو بھی کرتے، کیونکہ انہوں نے شاید انٹرنیٹ بند کر دیں یا اتنا ہو گیا کہ آپ ایک دوسرے کو میسج نہیں بھیج سکیں۔ میسج کے لیے آپ اپنے لڑکے تیار رکھیں جو بائک سے ایک دوسرے کو آپ کو میسج دیں۔ آپ کے فون کا سسٹم، میڈیا کا سسٹم آپ نے اپنے ساتھ رکھنا ہے، جو انٹرنیشنل میڈیا ساتھ رکھ سکے وہ انٹرنیشنل میڈیا رکھے گا۔ جو یوٹیوبرز کے میڈیا میں آپ کی جو
जो आपकी मूवमेंट है इस्लामाबाद पहुंचे तक इस्लामाबाद की। अच्छा जी, तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, खान ने कहा है कि जिसके पास सबूत के तौर पे वीडियोस नहीं होंगी वो नेक्स्ट टिकट होल्डर नहीं होगा। अब आपने देख लिया, आपने सुन लिया, ये पिंकी पीरनी है जिस तरीके से वो धमकियां लगा रही हैं। लेकिन यार मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे 100% नहीं, मुझे 1000% कन्फर्म है कि पिंकी पीरनी की जो रिहाई हुई है ना, वो अली अमीन की रिक्वेस्ट पे हुई है। और अली अमीन ने जो रिक्वेस्ट की थी वो वड्डे घर से की थी। अब वड्डे घर ने इनकी रिहाई करवाई, अली अमीन के कहने पे करवाई, अलीमा ख़ान के मुकाबले में करवाई। तो फिर पिंकी पीरनी आप सोचें कि उनके लिए चैलेंज बनेगी। जो भी बंदा सोचता है वो फिर अहमकों की जन्नत में रहता है। आगे आप खुद समझदार हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।